what a shot. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है हमारा व्हाट अ शॉट और हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट जनाब शकील अवान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। शकील अवान साहब अपने स्टूडियो में हम आपको वेलकम कहते हैं। शकील अवान साहब, मैं स्पोर्ट्स के हवाले से एक दो सवाल आपसे करना चाहता हूँ। हमारे पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के नए डीजी आए हैं, उनके लिए बहुत सारे लोगों का कहना है कि बहुत मुश्किलात हैं, बिल्कुल एक तबाह हाल उनके लिए एक इदारा उनको मिला है। आप क्या समझते हैं उनके लिए क्या क्या चैलेंजेस उनको दरपेश हैं? बहुत शुक्रिया राय साहब आपका, आपने मुझे यहाँ मदऊ किया और इस अहम बात के लिए मेरा इंतखाब किया, तो मैं समझता हूँ फिर मुझे अहम बात ही करनी चाहिए। जो चैलेंजेस होते हैं हर अदारे को दरपेश होते हैं, ये कोई नई और बात नहीं है। तमाम कर्नल आसिफ नवाज़ जो हैं वो, क्योंकि उनकी बैकग्राउंड एक स्पोर्ट्स फैमिली से है, स्क्वाश के उनके भाई हैं कमर जमा, और फिर जिस तरह वो अपने यूनिट्स में खेलते रहे, उनके चंद दोस्तों में से जूनियर चैंपियन रहे हैं। हाँ, जिस तरह मुझे नदीम सडल, इस तरह बहुत से दोस्तों ने हमें बताया, तो बड़े बिलनसार आदमी हैं, उन कुछ करने का जज्बा उनके अंदर मौजूद है। और हालिया जो उनके इकदाम है, जिस तरह के स्पोर्ट्स बोर्ड में उन्होंने बहुत सारे इकदाम किए हैं, एक डिसिप्लिन लाया है। ख़ास तौर पे जो लोग लेट आते थे उनके लिए उन्होंने जुर्माना, फिर 2-3 जिन्होंने मासी का बेड़ा समझा हुआ था अदारे को, दूसरे मतलब अदारे को एक स्ट्रीम लाइन पे लाना चाह रहे हैं, और बड़ा अच्छे इकदाम है। और फिर इन दिनों में उन्होंने एक जो मेडिकल का एक मसला था पूरे PSB का, वो भी उन्होंने कुछ दिन पहले हल किया है, तो क्रेडिट जाता है उन्हें, और वो कुछ कल गुजरना चाहते हैं। अच्छा सर, ये तो एक इंतज़ामी हो गया ना उनके, जो मैं कहता हूँ कि खेलों के हवाले से उन्हें क्या चैलेंज दरपेश है? मैं समझता हूँ कि जब तक वो पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के साथ एक पेज पर नहीं होंगे, उस वक्त तक मुल्क में खेलें तक ही नहीं कर सकते। सही, तो क्या होना चाहिए आपके ख्याल में? क्या क्या मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के DG को पहल करनी चाहिए। ओके, आप क्या समझते हैं कि जो हमारी वज़ीर हैं, जो बैनुल-सूबाई वजारत की वज़ीर हैं, वो भी इसी तरीके से इनको इजाज़त देंगी कि ये एक पेज पे आएँ, POA के साथ मिल के काम करें और अपनी पॉलिसी खुद बनाएं, या ये भी उनके दस्त नज़र होंगे? नहीं, मैं समझता हूँ वो भी चाहती हैं। अच्छा, जिन चंद मुलाकातें जो उनके साथ हुई हैं, वो भी चाहती हैं कि ये हम सारे एक पेज पे हों। कौन सिटिंग गवर्नमेंट चाहती होगी कि हमारे गेस्ट कोई हो, तो वो चाहती हैं। अब पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन को भी अपना एक किरदार अदा करना होगा कि अगर पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड और हुकूमत वक्त अगर उनको एक पेज पर लाना चाहती है, ओके, तो उन्हें आना चाहिए। अच्छा, अभी एक फिर स्पोर्ट्स पॉलिसी की बातें हो रही हैं कि सारी फेडरेशन, उस पर कुछ फेडरेशंस ने शोर भी किया, खुद POA ने भी उस पर कुछ रिजनमेंट शो की, उस हवाले से क्या कहना चाहते हैं? देखें, अगर आपने पहली कौमी स्पोर्ट्स पॉलिसी 2005 में दे दी गवर्नर ट्रेसल, ठीक है, वो नाकाम होगी। 2007 में आपने फिर रिव्यू की, फिर वो नाकाम होगी, फिर आप इसमें ढूंढते गए हैं। मैं तो समझता हूँ कोई स्पोर्ट्स पॉलिसी की इस मुल्क को ज़रूरत ही नहीं। सही, आप खुद एक पैरामीटर जो आपका एक बना हुआ है, उसके तहत आप खेलें कराएं, प्रैक्टिस करें और जाए मेडल जीतने के लिए। स्पोर्ट्स पॉलिसी क्या है? स्पोर्ट्स पॉलिसी जब आप लेते हैं, दूसरा फ्री चला जाता है अदालतों में, तो आप ये अदालत वटा खेलना चाहते हैं, PSB खेलें ख़राब करना चाहते हैं, निकलें इससे बाहर। अच्छा शकील अवान साहब, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड में खेलों की जो अभी हालात हैं वो तो वाकई बहुत बुरे हैं। पता नहीं आप इसको तस्लीम करते हैं कि नहीं, क्योंकि ना कितने अरसे से, तवील अरसे से कैंप नहीं लगे, बिल्कुल उसमें कुछ कोविड का भी उस अमल दखल रहा है। अब आपको थोड़ा सा, अगर मैं कहूँ कि आप एक स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बहुत सारी चीज़ें उनको कर्नल साहब को आती होंगी जो DG हैं, लेकिन अगर आपको कहा जाए कि आप उनको गाइड करें, वो आपको कहेंगे जी मुझे आप मेरी रहनुमाई करें, तो आप क्या क्या, एक तो आपने बहुत अच्छी बात की कि एक पेज पे होना चाहिए, और क्या क्या उनको कहना चाहेंगे आप? देखिए जी, अगर वो वाकई एक काम करना चाहते हैं तो तमाम स्टेक होल्डर्स को बुलाएं, जिस तरह की एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग होती है, ठीक है, इसी तरह इनके साथ एक मीटिंग करें। वो स्पोर्ट्स फेडरेशन से पूछे, भाई आप क्या चाहते हैं? सही, हमें मेडल लाना है, हमें गेमें करनी है, हमें प्रैक्टिस सेशन लाने हैं, हमें ट्रेनिंग सेशन को प्रोलॉन्ग करना है, हमें खिलाड़ियों को मौके देने हैं, हमें उन्हें। देखिए, सबसे बड़ी बात है, जैसे क्रिकेट बोर्ड ने और PHF ने, मेरे ख्याल में शायद कबड्डी जैसे खेल ने भी 3 कैटेगरीज में पर मंथ देने शुरू किए हैं, तो क्यों नहीं पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड इन खिलाड़ियों को स्ट्रीमलाइन करता अपने साथ? मैं अब शुरू से ये कहता आ रहा हूँ कि आप स्पोर्ट्स फेडरेशन को अपने तय करने दें, लेकिन आप खुद भी खिलाड़ियों की रजिस्ट्रेशन करें PSB में, उन्हें पर मंथ कैटेगरी वाइज पैसे दें, फिर उन्हें ट्रेनिंग सेशन में बुलाएं, फिर देखें रिजल्ट कैसे नहीं आता। इस बात की तरफ जाता नहीं। सही। अच्छा, एक अहम ओहदे पे फायज़ हैं मंसूर साहब पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड में, उन्होंने केस किया हुआ है इनकी तैनाती पे, उस हवाले से आपकी राय क्या है? देखिए, जो ब्यूरोक्रेसी की
جو وہ آپ دوسرے ایک لائن ہوتی ہے کہ 17ویں والے نے 18ویں میں، 18ویں والے نے 19 میں، 19 والے نے 20 میں جانا ہے، اس کے تحت تو ان کا کیس بالکل رائٹ بنتا ہے. ان کو ان کا حق دیا جانا چاہیے. صحیح. بار بار ان کی حق تلفی کی جائے گی اور آپ پھر آپ اس کی جب وائلیشن کریں گے کسی بھی رول کی تو دوسرا بندہ جو سمجھتا ہے کہ میں وائلیٹ ہوا ہوں تو وہ عدالت جائے گا. تو عدالت کی کھینچا تانی سے آپ کھیلیں بھی متاثر ہوں گی. آپ یہ نہ سمجھیں کہ ایڈمنسٹریشن آف پی ایس بی جو ہے وہ صرف اس سے متاثر ہو رہی ہے، اس سے کھیلیں بھی متاثر ہو رہی ہے. پھر یہ دو گروپ بن جاتے ہیں. ایک اسپورٹ فیڈریشن جو ہے وہ ڈی جی کے کمرے میں، دوسری جو ہے وہ منصور صاحب کے کمرے میں. اب جو ادھر گئی ہے وہ ڈی جی کو ناپسند، جو ڈی جی کی آئی ہے منصور صاحب کو ناپسند. اسی طرح آپ یہ لڑائیاں کیوں لڑتے ہیں؟ آپ جس کا حق بنتا ہے وہ دیں. آپ جب آپ حق تلفی کریں گے تو کوئی عدالت جائے گا نا. کوئی آپ حق تلفی کے بغیر کوئی پاگل تو نہیں ہے کہ کوئی عدالت چلا جائے گا. آپ حق تلفی نہ کریں، ان کو بھی بلائیں. یہ کام منسٹر کا ہے، ان کو بھی بلائیں، ڈی جی صاحب کو بھی بلائیں، بٹھائیں، کہیں پوچھیں کہ کیا مسئلہ ہے آپ کا. تو جو رولز کہتے ہیں، جو پی ایس بی یا سروس رولز کہتے ہیں، اس کے تحت آپ فیصلہ کریں. عدالت جانے کی نوبت ہی نہ آئے. اچھا، ہمارے کچھ ماہ ہو گئے ہیں، لیکن ہمارے ایک دوست تھے پاکستان اسپورٹ بورڈ کے بڑے سینئر ورکر تھے، اعظم ڈار صاحب، وہ ریٹائر ہوئے ہیں. ان کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ میں اگر جھٹکی بات کروں تو پاکستان اسپورٹس بورڈ ایک دائی سے محروم ہو گیا اور اب وہ آپریشن تھیٹر میں ہے. وہ دائی تھے، ان کو سب چیزیں پتہ تھی. میں نے ایک جملے میں بات کہہ دی. چلیے ٹھیک. اچھا، پھر چونکہ اب آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ایک آخری سوال میں کرنا چاہتا ہوں کہ ورلڈ کپ کی ٹیم تیار ہو رہی ہے کرکٹ کی، اس حوالے سے آپ کیا سمجھیں کہ ہماری ٹیم بڑی بیلنس ہے، کس کو موقع ملنا چاہیے؟ عامر کی لوگ بہت زیادہ بات کر رہے ہیں، شعیب ملک کی بہت زیادہ لوگ بات کر رہے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے؟ ورلڈ کپ کے لیے میرے خیال میں نئی ٹیم ہونی چاہیے. نئی ٹیم سے مراد آپ نئے لڑکوں کو آگے لانا چاہیے. پرانوں کو نکال دیں؟ نہیں، پرانوں کو جو ہے پرفارمنس وائز آپ ان کو نا ان کا انالیسس کر لیں. اور یہ عامر، شعیب یا اس طرح کے جو کھلاڑی جو مینجمنٹ کے ساتھ ٹکرا کے یا کسی بات پہ کبھی آپ کبھی آپ استعفیٰ دیتے ہیں، کبھی باہر جاتے ہیں، اس طرح کے کام کرنے والے، ڈسپلن کو توڑنے والے کھلاڑی، ان سے کوئی توقع نہ آپ کریں. اور ایسے میں تو سمجھتا ہوں کہ ایسے کھلاڑیوں کو موقع نہیں دیا جانا. اتنا زیادہ ٹیلنٹ ہے ہمارے پاس کہ آپ اپنے لیکن ایک بڑے ایونٹ کے لیے ایک تجربہ کار کھلاڑی آپ کو ضرورت ہوتا ہے. کتنا بھی ٹیلنٹ ہو وہ آپ کو اتنی جلدی رزلٹ. رائے صاحب، آپ ایک خود اسپورٹ جرنلسٹ ہیں. کرکٹ کے بارے میں تو کہا جاتا ہے کہ وہ اس دن کا کھیل ہوتا ہے. صحیح. عماد وسیم کو نہیں لفٹ کرائی جا رہی، کیا کہیں گے؟ جب آپ سازشیں کریں گے تو ایسے ہی ہوگا. کیا سازش آپ جیسے کوچ اور ٹیم مینیجر اور سلیکشن کمیٹی تینوں میں اگر آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہی نہ ہو تو متاثر کون ہوگا؟ وسیم کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اچھی سلیکشن کمیٹی کو ہیڈ کر رہے ہیں، وہ اچھے ان کی فیصلے ہیں. وسیم خان کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، میں وسیم خان کی نہیں، جو وسیم سلیکشن کمیٹی کے چیئرمین ہیں. وسیم اکرم کی آپ بات کر رہے ہیں؟ وسیم اکرم کی بات نہیں کر رہا. سوری، میں نام ان کا سلیکشن کمیٹی چیئرمین کون ہے؟ یہ کٹ کر محمد وسیم. محمد وسیم ہے. ان دوبارہ رپیٹ کرو. جی، میں محمد وسیم کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا ان کی کارکردگی سے آپ ٹھیک ہیں؟ وہ چیئرمین سلیکشن کمیٹی ہیں اور ان پہ بھی بہت زیادہ لوگ باتیں بھی کر رہے ہیں. کوئی بہت اچھا سلیکٹر ہے، بہت اچھا کرکٹ کو سمجھنے والا ہے، بہت اچھا منتظم ہے، لیکن بیچارہ بے بس ہے. وسیم خان، احسان مانی جی اور اس طرح کے ساتھ اگر آپ سمجھیں جی تو جو مینجمنٹ ہے جی وہ ایک چٹ دیتی ہے اور اس چٹ کو نہ جا کے پڑھنا ہوتا ہے. چلیے، مطلب وہ ان کا اتنے ان کے پاس پاورز نہیں. چلیے، بہت شکریہ شکیل اوان صاحب، اور بہت شکریہ آپ کا جناب. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. What a shot.